शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम वाउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरी बहनों, मेरे भाइयों, मेरे अजीज़ हमवतनों, मुस्लिम गैर मुस्लिम, कुरान सब के लिए है। कल मैंने जो इस 22 आयत का व्लॉग बनाया था, 22 आयत था। आज मैं 23 आयत का व्लॉग बना रही हूँ और सूरत अराफ और 8वां सिपारा है। और यहाँ भी शैतान का बयान है कि शैतान क्या करता है इंसान के साथ और इंसान कैसी शैतान की मानता है। कहा अल्लाह ताला फरमाते हैं, काला रब्बना ज़लमना अनफुसना। कहा इन दोनों ने, जिस तरह अल्लाह ताला ने कहा पहली आयत में, वकुल लकुमा इन्न शैतान लकुम अदु मुबीन। आया मैं तुमको नहीं कहा था कि शैतान तुम्हारा वाज़ेह खुला दुश्मन है। तो कहा इन्होंने रब्बना, आदम अलैहिस्सलाम अम्मा हवा ने, कि ए रब हमारे ज़लमना अनफुसना, हमने जुल्म किया अपनी जान पर। वइल्लम तग़फ़िर लना, अगर तुम हमें बख्श न दे, वतरहमना, और रहम ना करे, तो हम खसारे में हो जाएंगे, हम तवानियों में हो जाएंगे। फिर उन्होंने दुआ की। मेरी बहनों, ये मेरे भाइयों, ये दुआ है आदम अलैहिस्सलाम की, ये बख्शिश के लिए है। इंसान को, हर मुसलमान को ये दुआ पढ़नी चाहिए। तो 300 साल तक ये अलहदा फिर इनको रखा गया ज़मीन पे और इनको जन्नत से निकाल दिया गया। फिर उनको, तो इन्होंने इस दुआ भी पढ़ी, ये दुआ की कि अल्लाह ताला ने ख़ुद ही सिखाई उनको। फिर इन्होंने कहा कि ए रब हमारे, हमने जुल्म किया अपने आप पर। वइल्लम तग़फ़िर लना, अगर तुम बख्श न दे, व तरहम न, और रहम न करे हम पर, तो हम हो जाएंगे तवानियों में से, हम खसारे वाले वैसे हो, जैसे यानी दुनिया में भी और आखिरत में भी। और ये दुआ हर मुसलमान को पढ़नी चाहिए। काला बितु बादुकुम लिबादिन, कहा अल्लाह ताला ने, उतरो बाज़े तुम इसमें से, बाज़े अदुव्वुल लकुम फ़िल अर्दि, दुश्मन होगा तुम्हारे लिए ज़मीन पर। मुस्तक़र्रुन व मताउन इला हीन, जगह दूंगा तुमको, फ़ायदा दूंगा एक वक़्त तक, यानी मौत तक। तो अल्लाह ताला ने कहा कि इनको कि यानी वहाँ जन्नत में सांप भी था, मोर भी थी, और वो आदम अलैहिस्सलाम हम हवा भी थी। तो इनके ज़रिए से फिर वो सांप और मोर के ज़रिए से शैतान अंदर जन्नत में गया था। तो इनको भी निकाला अल्लाह ताला ने, आदम अलैहिस्सलाम अम्मा हवा को भी निकाला कि निकलो तुम बाज़े, उतरो इससे, बाज़े तुम उतरो इससे, क्या जन्नत जो है तो वो आसमान पे हैं, तो ये जो है दोज़ख जो है दो ज़मीन में है। तो उन्होंने कहा कि तुम उतरो बाज़े, तुम बाज़े, दुश्मन होगा तुम्हारे लिए मुस्तक़र, ज़मीन पर मुस्तक़र, और जगह दूंगा। हर बच्चा जो पैदा होता है तो उसका ना कोई लिबास होता है, ना उसका कोई घर होता है, मगर उसके लिए फिर लिबास या बनाया जाता है या उस वक्त ख़रीदा जाता है या जैसा भी। तो और फिर उसको जगह दी, यानी ज़मीन का एक टुकड़ा उसको दे देता है, उसका घर होता है। यानी ज़मीन पे उसका कोई घर भी नहीं होता उस बच्चे के लिए, फिर उसको घर देता है, मताउन, और फ़ायदा, खाना पीना, रहन सहन, लिबास, अर्ज़ की रिश्तेदारियाँ, माँ बाप, बच्चे, सास ससुर, दादा दादी, ये सारे रिश्ते, चाचा मामू, बहन भाई, ये तमाम रिश्ते, ये फ़ायदा है दुनिया के लिए, और घर है ये दुनिया के लिए, मगर हम तरीके से इसको इस्तेमाल करें, आराम इसमें ना करें। इलाहीन, मौत की वक़्त तक तुम्हें मैं फ़ायदा दूंगा, अल्लाह ताला ने कहा। काला, अल्लाह ताला ने काफ़ी आता हो ना, इसमें तुम ज़िंदा रहोगे, वफ़िया तमूतून, और इसमें तुम मरोगे, व मिन्हा तुख़रजून, और इसमें से तुम निकाले जाओगे। अल्लाह ताला ने कहा कि ये देखो, हम लोग मोए हुए थे, हम मरे हुए थे, हमें अल्लाह ताला ने पैदा किया, हम ज़िंदा हुए, मरे हुए थे एक दफ़ा, फिर ज़िंदा हुए, फिर अल्लाह ताला हमें मारेगा 2 दफ़ा, फिर हमें अल्लाह ताला रोज़ क़यामत वाले दिन ज़िंदा करेगा। तो अल्लाह ताला ने कहा कि तुम इसमें रहोगे, ज़मीन में, काल फ़ीहा तहयोना, इसमें ज़िंदगी गुजारोगे, वफ़ीहा तमूतुन, और इसमें तुम मरोगे, व मिन्हा तुख़रजून, और इसमें से तुम्हें मैं निकालूंगा। या बनी आदम क़द अनज़लना अलैकुम लिबासन युवारी सौआतिकुम वरिशा, ए आदम की औलाद, बेशक हमने नाजिल की तुम पर लिबास, शर्मगाह छुपाने के लिए और जीनत।
میں آج ایک ویلوگ دیکھ رہی تھی جو 8 مارچ تک یہ آج کے دن آج وہ اس میں اسلام آباد لاہور میں یہ کیا تھا، آزادی مارچ تھا عورت کے لیے، اس عورت کو آزادی چاہیے۔ بہنیں تمہیں کیا چاہیے؟ اور اسلام نے تم عورت کو آزاد پیدا کیا ہے، کسی مذہب میں اتنی آزادی نہیں ہے اس عورت کے لیے جتنی اسلام میں آزادی ہے۔ اور جو تمہیں پردہ کا کہا جا رہا ہے تو پردہ بھی تمہارے لیے بہتر ہے، تمہارے حسن ہے اس میں، تمہارا وقار ہے اس میں، تمہاری خوبصورتی ہے اس میں پردے میں، اگر پردہ تجھے دیا گیا ہے تو تم کیا چاہتی ہو اور کیا چاہتی ہو؟ تو میں اس کے لباس کی طرف، ان کے لباس بار بار وہ بتائے رہے تھے ہینکر، تو میں لباس کو دیکھ رہی تو لباس کیا تھا ان کو، تو ننگی تو ہو گئی ہو، اور کیا مانگتی ہو؟ اور کیا؟ ایک بندہ سیڑھیوں پہ چڑھ رہا تھا اور دوسری سیڑھی مانگ رہا تھا کہ اوپر جائے۔ میری بہنوں، میرے بھائیوں، خدا کا خوف کرو، اسلام نے عورت کو آزادی دی ہے، اسلام نے عورت کو وقار دیا ہے، اسلام نے عورت کو عزت دی ہے، اس عزت کو زیادہ مجروح نہ کرو۔ یہ کیا چاہتی ہو؟ اور جو باتیں کر رہی تھی اس کا لباس ایسا تھا جیسے چست چوبند اس کے بدن کے ساتھ سیلا گیا ہو۔ تو میری بہنوں، یہ اسلام یہ چیز نہیں چاہتا۔ وہ کہتی ہے راستے میں مجھے لوگ چھیڑتے ہیں تو چھیڑیں گے نہیں، جو میں دعوت دوں گی لوگوں تو لوگ مجھے چھیڑیں گے۔ تم دعوت نہ دو، تم پردے میں جاؤ، کوئی بھی نہیں یہ ہمیں کیوں نہیں چھیڑتا؟ ہمارے خاندان کی لڑکیوں اور لڑکوں کو کوئی نہیں چھیڑتا، کیونکہ لباس پورا پہننا چاہیے۔ تو اللہ تعالیٰ کہتا ہے میں نے نازل کیا لباس تمہارے کہ تم اپنی شرمگاہوں کو چھپاؤ، وریشہ تمہاری خوبصورتی ہے لباس میں۔ وَلِبَاسُ التَّقْوَىٰ، مگر لباس پرہیزگاری کا، لباس پرہیزگاری کا اللہ تعالیٰ نے خود فرما دیا، سورۃ اعراف میں فرما دیا کہ لباس میں نے تمہیں دیا تمہارا شرم حیا چھپا رہے، تمہاری زینت بنی رہے، تم خوبصورت نظر آؤ، مگر وَلِبَاسُ التَّقْوَىٰ، میں لباس پرہیزگاری کا، یہ نہیں کہ اسٹیولیس سینے والی قمیضیں اور دوپٹہ ہے ہی نہیں، دوپٹے آج کل سوٹوں کے ساتھ جوڑے دوپٹے ہے ہی نہیں ہیں، ایسا وقت آ گیا ہے۔ تو لباس التقویٰ، لباس پرہیزگاری کا، اپنے آپ کو پورا چھپاؤ، اپنے آپ کو اندر رکھو۔ یہ دیکھو سونا اور روپا اور ڈالر اور یہ پاؤنڈ یہ انسان چھپا کے رکھتا ہے نا، کیونکہ یہ قیمتی ہے۔ تو میری بہنوں تم تو قیمتی ہو، تم اپنے آپ کو قیمتی نہیں کرتی ہو، تم بازاروں میں اپنے آپ کو نیلام کر رہی ہو، تو پھر ایسا تو نہیں ہوتا۔ یہ اسلام نہیں ہے، یہ اسلام نہیں ہے، یہ نہ کرو، یہ نہ کرو۔ اسلام نے تمہیں بہت عزت دی ہے، تمہیں وقار دیا ہے، تمہیں خوبصورتی دی ہے، اسلام نے تمہیں بہت بلند کیا ہے، اپنی بلندی اپنی حدود میں رہو۔ ذالک خیر، یہ بہتر ہے تمہارے لیے، اللہ فرما رہا ہے کہ یہ تمہارے لیے بہتر ہے۔ ذالک من آیات اللہ، اس طرح آیات اللہ کی، لعلہم یذکرون، ہو سکے کہ تم نصیحت پکڑو۔ یہ اللہ کی طرف سے آیاتیں ہیں، ہو سکے کہ تم نصیحت پکڑو۔ میری بہنوں، میری بھائیوں، تم اللہ تعالیٰ سے دعا کرو کہ اللہ تعالیٰ تمہیں حیا پردے کی زندگی دے۔ اللہ تعالیٰ یہ نہیں چاہتا، تم قیمتی ہو۔ سونا لوگ باہر پھینکتا ہے، نہیں پھینکتا، عورت تو سونے سے بھی بہتر ہے، عورت سونے سے بھی قیمتی ہے، مگر وہ اپنے آپ کو قیمتی سمجھے تو، وہ جو نہیں سمجھتی تو پھر وہ بازاروں میں بکتی ہے، پھر بازاروں میں اس کے ساتھ جو بھی ہوتا ہے پھر وہ اس کی اپنی وجہ سے ہوتا ہے، یہ اللہ اور رسول کی وجہ سے نہیں ہوتا۔ اللہ تعالیٰ میں قرآن پر پڑھنے کی، قرآن پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں حیا و پردہ نصیب کرے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔